बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप? अल्लाह ताला से उम्मीद है कि आप सब अहबाब खैर से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, स्कूल की दो साइड से हमने दीवार तामीर कर ली है, एक वेस्ट की जानब और एक नॉर्थ की जानब। तो बाकी जो दो हिस्से हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है ना मिट्टी ऑलरेडी मौजूद थी और ये जो है ना ढलवानी साइड थी प्लाट की, तो इस वजह से जो है ना हमने सिर्फ टू साइड से दीवार तामीर की है। तो बाकी जो है ना ये दो साइडें हमारी बच गई हैं। यहाँ पर हमने नक्शे के मुताबिक जहाँ जहाँ पिलर्स आने थे वहाँ पर हमने पिलर्स दे दिए हैं। काफ़ी खुदाई करनी पड़ी हमें, ये देखिए 9 फीट तक हमें खुदाई करनी पड़ी। आज जी अल्हम्दुलिल्लाह हम एक बार फिर खालिद भाई के पास मौजूद हैं। यहाँ से 84 किलोमीटर्स जो है ना इनका गांव दूर है। तो हम यहाँ पर आए हैं और जैसा कि आपको मालूम है कि बहुत ही इस तरह के घरों में रहते हैं। इनकी ज़मीनें भी अपनी नहीं हैं, तो ज़िम्मेदारों की हैं। तो ये किसी एनजीओ की तरफ से बना था इनका कमरा और पीछे उनके भाई का घर है। इनके वालिद साहब जो बुज़ुर्ग हैं, पीछे आपको नज़र आ रहे थे, तो वो भी बुज़ुर्ग हैं, बीमार हैं। और ये खालिद भाई जो है ना बड़ी कसम परसी की ज़िंदगी में जो है ना अपना वक्त जो है ना ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो तकरीबन कम बेश को 1.5 साल पहले जो है ना इनकी बीवी का ऑपरेशन हुआ था। डिलीवरी बच्चे का मसला था, केस था, डिलीवरी का केस था। तो इनका जो है ना ऑपरेशन हुआ था, ऑपरेट हुआ था और नॉर्मल डिलीवरी नहीं हुई थी। तो वो ऑपरेशन जो है ना हमारे व्यूअर्स की तरफ से जो है ना हेल्प हुई और उनकी वजह से जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह इनका ऑपरेशन हुआ। तो आज दोबारा जो है ना इनकी बीवी का बच्चे का जो है ना वो डिलीवरी केस है और वो जो है ना अब दोबारा डॉक्टर कह रहे हैं कि ये ऑपरेशन से होगा। तो यही इसी सिलसिले में हम यहाँ पर आए हैं। तो खालिद भाई ने हमें बुलाया था कि आप हमारे जो हालात हैं वो अपने व्यूअर्स से शेयर कीजिए। तो अस्सलाम वालेकुम खालिद भाई। वालेकुम अस्सलाम। कैसे तबीयत ठीक है आप? अल्हम्दुलिल्लाह सर, माशाल्लाह। आप तो अल्हम्दुलिल्लाह। तो माशाल्लाह आपका एक बच्चा जो पहले पैदा हुआ तो वो भी ऑपरेशन के ज़रिए से हुआ था, तो बताइएगा थोड़ा सा। सर जी, दरअसल मेरा जो पहला बच्चा था ना, वो दरअसल हालात ऐसे थे कि जब मेरी शादी हुई तो फ़ौरन मेरी आंखों का मसला शुरू हो गया। अच्छा। तो फिर आंखों का इलाज आ गया। फिर मेरी बीवी को जब पेट का मसला हुआ तो फिर डॉक्टरों ने कहा कि आपने इनका ऑपरेशन करा दें। तो फिर उसके बावजूद हमारे पास पैसे नहीं थे। जब पैसे नहीं होते तो लोगों की गालियाँ सुननी पड़ती हैं। तो फिर उसका ऑपरेशन जो हुआ था वो मेरे ससुर ने कराया था और 500 गालियाँ देता था और कहता था कि जब तक पैसे ना देंगे हम आपकी वाइफ को नहीं देंगे। आपके ससुर? जी। अच्छा। तो फिर उसके बावजूद अल्लाह पाक ने उसके दिल में डाला और लोगों ने कहा कि उसने वापस कर दिया। और फिर उसके बावजूद जब दूसरा बच्चा हुआ तो सैलाब का दौरान आज बाबा जी, आज आगे। अच्छा। दूसरा बच्चा हुआ तो उसके बावजूद हमने आपको इधर देखा था। सैलाब के दिन थे, सैलाब के दौरान 2022 में। जी 2022। और ये 2022 मेरे ख्याल में कोई 25 मई 24 मई 2023 को मेरी लड़की का जब ऑपरेशन हुआ तो आपके व्यूवर ने हमारी मदद की। उसकी वजह से मेरी बच्ची अल्हम्दुलिल्लाह, उसका नाम भी आयशा भी, अल्लाह पाक उसकी उम्र दराज करे, हमारे लिए सदका जारिया बनाए उसको। आमीन आमीन। और उसका जो है ना ऑपरेशन हुआ था और फिर हमें मदद की ज़रूरत है। हमने आपको बुलाया है इसलिए। हमारे अब्बू को जब फालिज का मसला हुआ तो हमने आपसे रब्ता किया और आपकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अब्बू भी ठीक है, अल्लाह ताला की तौफीक से। और उसका हाथ अभी तक भी कमज़ोर है। सीधे हाथ से रोटी तोड़ के नहीं खाया जा सकता अभी। एक वन साइड पे फालिज हुआ था। जी सर, वन साइड पे। तो उसके बावजूद हमारे हालात ऐसे हैं कि ये जूती भी मेरे पास नई नहीं है कि मैं लेके अपनी जूती मतलब के पाँव में इस्तेमाल कर सकूं। और मेरी अम्मी और मेरी बीवी की कोई ये जो होती है ना मोटी शालें और चादर वगैरह, ये भी नहीं है कि सर्दी की वजह से लपेट सके। और उसके बावजूद हम आपको क्या क्या बताएं, हमारा दिल नहीं कहता, क्योंकि अल्लाह का शिकवा होता है
ہم اس لیے کہتے ہیں کہ ہم اپنے امن امان میں رہیں، لیکن ہماری مجبوری ہے. ہم نے آپ کو پہلے تو کبھی نہیں کہا سر ہماری آنکھیں کلپ بنائیں، ہمارے حالات کسی کو بتائیں، لیکن یہ ہماری مجبوری ہے. کی بات ہے. میری بیوی کا آپریشن کرانا ہمارے لیے لازمی ہے، اور ہمارے پاس اس وقت مجھے اللہ رب الجلال کی قسم ہے 1 روپیہ بھی ہمارے گھر میں موجود نہیں ہے جس سے ہم کوئی چیز لے کے ہم کھانے میں یا پکانے میں یا پہننے میں استعمال کر سکیں. سر جی اللہ تعالیٰ خیر کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ مسبب اسباب ہیں، سبب پیدا کریں گے. ہم اپنے ویورز سے آپ کے حالات شیئر کریں گے انشاءاللہ، کچھ نہ کچھ انتظام ہو جائے گا. تو آپ کے والد صاحب کی طبیعت اب کچھ علاج ہوگا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہے طبیعت؟ اب ٹھیک ہے؟ میں پاسا سارا ماں زبان بند ہے گی، ون سائڈ پہ فالج ہوا تھا نا، مجبور فارغ تھے گی. آخر تو ہم لوگ فون کرتے تو سب پیسے بھیجے، جی ہاں لیکن ڈاکٹر کہنے کہ وہ کہ میں علاج کر سا مطلب 15 دن ٹیکے لگتے دوائی لگتے رہ گئے. ماشاء لیکن اللہ. ہر دوائی تے گولا استعمال ہوں ختم تھی کہ پیسہ گھر کوئی نہیں دوا ختم کر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم کریں گے انشاءاللہ. کمزور ہے، باقی اللہ تو شکر ہے، زبان ٹھیک ہے، پیٹ بھی صحیح ہے. چلو اللہ تعالیٰ کرم فرمائیں گے انشاءاللہ العزیز. اللہ تعالیٰ کی توفیق سے. ابو کی جو ایک آنکھ ہے اس کا آپریشن ہوا تھا، اس کا آنکھ کا نظر نہیں ہے. اچھا ایک آنکھ نہیں سے دیکھ سکتے نظر ہو؟ بالکل نہیں اس کی. کون سی آنکھ ہے؟ یہ بھی ختم ہے جی. جو دوسری آنکھ ہے اس میں بھی نظر کمزور ہے، ابھی کم ہوتی جا رہی ہے. ابو نے کہا کہ بیٹا ہم اس کا آپریشن، میں نے کہا ابو آپ حالات تو ہمارے جانتے ہیں سیدھا، ہم بھی آپ کے گھر میں، ہماری بیوی کا آپریشن ہمارے سر کے اوپر ہے، کوئی ایسا آدمی نہیں ہے جو ہماری مدد کر کے ہمارے ابو کا آپریشن ہو جائے، میری بیوی کا آپریشن. حالات تو بہت خراب ہیں سر، ہم کیا بتائیں زندگی اور دنیا کو. اس دنیا میں ہم اگر خیریت سے ہمیں موت آ جائے نا، ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے. اللہ حقیقت میں اللہ اکبر. ایمان پر اللہ تعالیٰ خاتمہ فرمائے. بے شک موت کا تو کچھ پتہ نہیں ہے، بالکل. تو اللہ تعالیٰ ایمان پر جو ہے نا وہ فرمائے خاتمہ. تو ان کا جو آنکھ کا آپریشن ہے اس کا کیا ڈاکٹر نے بتایا ہے؟ اس کا دوسرا جو آنکھ ہے جو جس کی مطلب کہ آنکھ خراب ہے نا، خراب ہے، ٹھیک ہے، اس کا اس نے کہا کہ آپریشن ہو جائے گا. اچھا ٹھیک ہے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ 35,000 روپے اس کا شیشہ لگے گا، اور پھر مطلب کہ 42,000 ٹوٹل وہاں پہ دوائیاں وغیرہ لگ جائیں گے. شاید وہ ڈاکٹر نے بولا کہ آپ لوگوں کے پاس 50,000 ہو تو اس کا آپریشن ہوگا. اور جو دوسری آنکھ ہے اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، اس کا کالا موتیا جو مجھے ہوا تھا نا، کالا موتیا، وہی کالا موتیا کی آپریشن کی وجہ سے وہ اس کی کچھ نظر میں مسئلہ ہو گیا، اس وجہ سے اس کی آنکھ کی ابو کی دوسری آنکھ جو ہے نا اس کی نظر چلی گئی. سر جی صحیح نہیں ماشاء اللہ، کافی بہت زیادہ ضعیف تو نہیں ہے ماشاء اللہ. تو اللہ تعالیٰ سے انشاءاللہ سبب ثواب ہیں، کوشش کریں گے ہم انشاءاللہ کہ جو کچھ ہو سکا. آپ بھی دعا کیجیے گا کہ انشاءاللہ جو بھی ہو سکا انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جی خالد بھائی. ہماری عمر اتنی نہیں ہے سر، میری عمر جو ہے نا 98 میں پیدائش ہے. اچھا. اور ابھی جو ہے 25 چل رہا ہے، 27 سال ہے. 27 سال. لیکن میری داڑھی میں دیکھو پریشانی سے سفید بال آ چکے ہیں. اللہ حقیقت میں سر. چلیں اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی رہیے انشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ سے مسبب اسباب ہیں، انشاءاللہ جو ہو سکا آپ کے لیے ہم پوری کوشش کریں گے. ٹھیک ہے جی. دعا کیجیے، کرتے رہیے گا. جنہوں نے پہلے بھی آپ کی ہیلپ کی ماشاءاللہ ان کے لیے بھی دعا کیجیے گا. ہم مشکور ہیں ان کا، جو لوگ ہمارا تعاون کر چکے ہیں اور کرتے رہے ہیں اور جو کریں گے. اللہ پاک ان سب کو زندگی اسلام پہ دے، موت ایمان پہ دے، کسی کا محتاج نہ بنائے، اپنا محتاج بنائے، سب کو صحت عطا فرمائے، تندرستی عطا فرمائے. ہماری بہت دعائیں ہیں سب لوگوں کے لیے. جزاک اللہ.